बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। अशरफ आसमी एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब फरमा लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि जितनी भी हमारी वीडियोस बनती हैं कानून से आगाही के हवाले से वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि सिविल केसेस को जो है, अगर हमने कोई सिविल केस किया हुआ है कोई प्रॉपर्टी के हवाले से, तो उस केस को हम कितनी जल्दी जो है उसका ट्रायल मुकम्मल करवा सकते हैं। केस का ट्रायल जल्द अज जल्द मुकम्मल करवाने के लिए जो मौजूदा सिविल प्रोसीजर कोड में चेंज की गई है, तब्दीलियां की गई हैं, जिनका पंजाब में 1 नवंबर 2020 से इतलाक हो चुका है, उसमें बहुत हद तक जो है वो टाइम लिमिटेशन का ख्याल रखा गया। टाइम लिमिटेशन जो थी, वक्त मुकर्रा के जवाब इतने दिनों में जमा करवाना है, बहस इतने दिनों में करनी है, शहादतें इतने दिनों में करानी है, वो तो पहले भी था, लेकिन अब उसको मज़ीद एक नए सिरे से करने की कोशिश की गई है। और उसमें डेफिनेटली वक्ती तौर पर जो है वो प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं। कहा जाता है ना कि आगाज़े नौ से डरना, तर्ज़े कौन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। जब भी कोई तब्दीली आती है तो मसाइल तो पैदा फिर होते हैं, लेकिन अगर हमने इन ओवरकम कर लिया इन मसाइल को, तो डेफिनेटली हमारा जो इंसाफ का प्रोसीजर है उसके अंदर कुछ बेहतरियाँ आ सकती हैं। लेकिन उसके लिए टीम वर्क की ज़रूरत है। अदलिया और वकला इन सब ने जो है वो टीम वर्क की सूरत में काम करना होता है। हमारे यहाँ अलमिया ये है कि जब भी ये तरमीम लाई गई, इन्हें चाहिए था कि तरमीम लाने, जो सिविल प्रोसीजर कोड में तरमीमात की गई हैं, वकला के जो नुमाइंदे हैं, बार कौंसल्स, बार एसोसिएशंस के नुमाइंदों का एक प्रोग्राम, एक इनका इजलास बुलाया जाता है, इनको इत्माद में लिया जाता, इनसे कुछ रिकमेंडेशन ली जाती, तो फिर इतनी रेजिस्टेंस ना आती जितनी रेजिस्टेंस पंजाब में आ रही है। और पंजाब बार कौंसिल ने बहुत सारी जो है इस हवाले से बहुत दिनों से स्ट्राइक पे स्ट्राइक की है। एनी हाउ, हम बात करते हैं, हमारा टॉपिक जो था वो यही था कि सिविल लिटिगेशन में हम अपने केस को स्पीड अप कैसे कर सकते हैं। देखें, आपकी सिलेक्शन सबसे पहले तो ये है कि आपने जो सिलेक्शन करनी है अपने एडवोकेट की, जब आप अपने एडवोकेट की, अपने वकील साहब की सिलेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद आपका ये फ़र्ज़ बनता है, आपकी ये ड्यूटी है कि आप उनके साथ टच रहें और उनसे पूछें कि जनाब नेक्स्ट डेट पे हमारा नया प्रोसीजर क्या होगा, हमने कौन सा जो है वो तरीक़ाकार हमने अडॉप्ट करना है। जैसे ही वकील साहब जो है वो केस फाइल करते हैं, नोटिस करवाए जाते हैं। नोटिस जो है वो आमतौर पर कोरियर के थ्रू होते हैं, रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू होते हैं, और जो है वो प्यादा जो है अदालती अहलकार वो नोटिस लेके जाता है। जब नोटिस की तामील हो जाएगी, और तामील होने के बाद अगर तामील नहीं होती तो फिर इसका अगला प्रोसीजर ये है कि चस्पंदगी के ऑर्डर किए जाते हैं, दीवार पे जाके उस मकाम की दीवार पे लगा दिया जाता है जहाँ का एड्रेस दिया होता है, और साथ या फिर अखबार इश्तिहार बाद में हो जाता है। बहरहाल ये प्रोसीजर जो है समनिंग का, नोटिस का, ये जब मुकम्मल हो जाता है तो फिर उसके बाद बारी आ जाती है रिप्लाई की। जब हमने केस फाइल किया हुआ है तो हमने रिप्लाई लेना, तो उसके लिए लिमिटेशन है, हदूदो क़यूद हैं, कितने टाइम में वो दे दिया जाए। इस हवाले से हम अपने वकील साहब से पूछेंगे जनाब उन्होंने कितने दिनों में हमें जवाब जमा करवाना है, ताकि आपके जहन में भी रहे और आप अपने वकील साहब से कन्वर्सेशन में रहें, राब्ते में रहें कि वकील साहब ये उन्होंने जवाब कब जमा कराना है। जवाब के लिए जो टाइम दिया गया होगा वो जब गुजर जाता है तो उसके बाद फिर आप अपने वकील साहब से राब्ते में रहें, वकील साहब से पूछेंगे जनाब अब क्या करना है, तो वकील साहब आपको बताएंगे कि जी हमारा नेक्स्ट लायामल ये है कि उसको हम उसका राइट क्लोज करा दें जवाब का, उसने टाइम पे अगर नहीं करवाया। अगर टाइम पे करवा दिया है तो फिर ठीक है, उसके बाद फिर इशू फ्रेम होंगे। इशू फ्रेम होने के बाद, इशू फ्रेम से मुराद ये है कि देखा जाता है कि केस को कैसे, केस के जो क्या क्या मामला आते हैं, किन किन चीज़ों के ऊपर जो है ना वो इनका इत्तफाक नहीं पाया जाता, और ये इसकी को हल करने के लिए पार्टी जो है ना वो हमारे पास आई है। इशू फ्रेम होने के बाद फिर केस एविडेंस में चला जाता है, शहादतें होती हैं, जो मुद्दई होता है पहले उसकी शहादतें होती हैं, उसके बाद जो है मुद्दा लाया की। तो दोस्तों, आप अगर चाहते हैं कि आपके केस की जो है वो आप
کا کیس سپیڈ اپ ہو جائے، خاص طور پر سول کیسز کی بات کر رہا ہوں، تو آپ کو یہ اپنی ڈائری بنانی چاہیے، نوٹ کرنا چاہیے کہ جناب میرے وکیل صاحب نے اگلی ڈیٹ پر جو آ رہی ہے اس دن ہمارا سٹانس کیا ہے، اس دن ہمارے وکیل صاحب نے جا کر عدالت سے کیا بات کرنی ہے، کیا کہنا ہے ان کو، اور ان کا جو مخالف وکیل اگر بات آ کے کرے گا کہ جناب ابھی جواب تیار نہیں ہے، تو پھر آپ ان کا رائٹ کلوز کرائے، یا جو لاسٹ وارننگ دینی ہے وہ دے کر، یا فائن اگر عدالت نے کرنا ہے وہ پورا قانون کے مطابق چلے۔ اگر ہم سمجھتے ہیں نا کہ ہم نے کیس دائر کر دیا اور اس کے بعد ہم اپنے وکیل صاحب سے رابطے میں نہ رہیں، اور بعد میں پھر ہم یہ کہتے پھریں کہ جی ہمارا وکیل بہت ڈھیلا ہے اور ہمارے وکیل نے کچھ بھی نہیں کیا، جب آپ خود دیکھ رہے ہوں گے کہ ہر ڈیٹ پر کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کورٹ کا پروسیجر کس طرح چل رہا ہے۔ پھر آپ کو اپنے وکیل صاحب کے اوپر بھی جو ہے نا وہ اتنا جو ہے نا وہ غصہ نہیں آئے گا، ٹینشن نہیں ہوگی جی میرے وکیل صاحب پراپر میرے کیس کو نہیں دیکھ رہے، ایسی بات نہیں۔ وکیل صاحب نے تو دیکھنا ہے، ان کی ڈیوٹی ہے، انہوں نے جانا ہی جانا ہے، لیکن جب آپ انٹرسٹڈ ہوں گے، پتہ ہوگا کہ اب جو لوگ تو اسی شہر میں رہتے ہیں جہاں پہ کیس چل رہا ہے، تو وہ کوشش کریں خود جائیں، یا بیٹے کو یا بھائی کو، بہن، جس کو بھی بھیج سکتے ہیں کورٹ میں بھیجیں تاکہ دیکھ آئے۔ جو آؤٹ آف سٹی ہوتے ہیں، دوسرے ممالک میں ہوتے ہیں، ان کو بھی یہ ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ اپنے وکیل صاحب سے یہ پوچھیں کہ جی اس ڈیٹ پر کیا ہوا۔ اب تو دور بڑا جدید بن گیا ہے، یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جناب وہ جو ٹوڈے جو ہمارا وہ آرڈر ہوا ہے ہمارے کیس میں، آج کیا جج صاحب نے پیش رفت کیا ہے، اس کی تصویر بنا کے واٹس ایپ پہ ہمیں بھیجیں۔ اس طرح یہ ہوگا کہ آپ بھی ویجیلنٹ رہیں گے، اور آپ کو جو سروسز دینے والے وکیل صاحب ہیں وہ بھی ویجیلنٹ رہیں گے، اور مخالف سے پھر کام لینے میں آسانی ہوگی۔ مخالف جو پارٹی ہے کہ جناب یہ ٹائم اتنا گزر چکا ہے، ابھی تک کیوں نہیں اس کے اوپر جو ہے نا وہ عمل درآمد ہوا۔ تو دوستو، ہمارا سب کانٹیننٹ کا مزاج یہ ہے کہ یہاں پر ہم بہت سی لٹیگیشن صرف دوسروں کو تنگ کرنے کے لیے کرتے ہیں، تو اگر ہم یہ سپیڈی کام میں آ جائیں گے، سول پروسیجر کوڈ میں جو امینڈمنٹس ہوئی ہیں اس کے مطابق چلتے ہیں، اور واقعی ان کے اوپر عمل بھی ہوتا ہے، تو اس سے یہ ہوگا کہ جو جھوٹے مقدمہ بازی ہے اس میں کمی آئے گی، اور جو بہتر طریقے سے کام کیا جا سکتا ہے، سپیڈ اپ کام ہوتا ہے، جتنی جلدی سپیڈ اپ ہوگا لوگوں کو جلدی ریلیف ملے گا، لوگوں کا عدلیہ کے اوپر اعتماد آئے گا، وکلا کے اوپر بھی اعتماد آئے گا۔ وکلا اور عدلیہ کوئی علیحدہ نہیں ہے، اسی سسٹم کا حصہ ہیں، تو وہ ان کا اور حوصلہ بڑھے گا کہ جناب ہم انصاف کے لیے عدالتوں میں جائیں۔ لوگ اس لیے نہیں عدالتوں میں آتے کہ سول لٹیگیشن میں کئی سال لگ جاتے ہیں، 10 20 سال لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ اب ہم جائیں گے تو ہمیں کیا شاید بہت لیٹ ہو جائیں۔ تو اپنے وکیل صاحب کے اوپر جو ہے وہ آپ بجائے اس کے کہ آپ یہ کہیں جی میرا ٹرسٹ نہیں رہا، وہ کام صحیح نہیں کر رہے، آپ یہ دیکھیں کہ پروسیجر کیا ہے۔ جب آپ پوچھیں گے نا جی اس ڈیٹ پر کیا کام ہوا ہے اور نیکسٹ ڈیٹ پہ اب ہمارا کیا لایا عمل ہے، تو ڈیفینیٹلی اس سے آپ کو آؤٹ پٹ جو ہے وہ بہتر ملے گی۔ میری یہ گزارشات جو ہیں وہ نئے جو وکلا ہیں ان کے لیے بھی، اور جو ہمارے عام جنرل جو لسنر ہیں ان کے لیے بھی ہے، اور جو لوگ لٹیگیشن میں جانا چاہ رہے ہیں، اپنا حق لینا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے بھی میری یہ بات ہے کہ آپ لوگ یہ بات تہیہ کر لیں کہ ہم نے انصاف لینا ہے، اور اس کے لیے ہمیں خود بھی تھوڑا سا ویجیلنٹ رہنا پڑے گا۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے، اور ہمیں رزق حرام سے بچائے، اور ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے والا بنا دے۔ اشرف ہاشمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔